हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम इरशाद भट्टी साहब के साथ मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब का एक वीडियो इंटरव्यू देखने वाले हैं। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को जहाँ तक मैंने जाना है, मुझे ऐसा नहीं लगता कि वो इरशाद भट्टी साहब की बातों का सही जवाब दे पाएंगे, क्योंकि कभी कभी तो वो अपने ही फिरके के खिलाफ खड़े हो जाते हैं, कभी वो बाबाओं को ही गलत ठहराने लगते हैं, कभी वो बाबाओं के फेवर में आ जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आज इस इंटरव्यू में मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब इरशाद भट्टी साहब का किस तरीके से जवाब देते हैं। भट्टी साहब, हमारा दिमाग खराब नहीं है कि हम किसी बंदे पर इल्जाम लगा रहे हैं और हम कह रहे हैं कि वो कादियानियों का फ्रंट मैन है। हम जिम्मेदारी से मिर्जा साहब की जो वीडियोज हैं उनको सामने रखते हुए हम कहते हैं कि मिर्जा साहब ने जितना कादियानियत को प्रमोट किया इतना किसी ने नहीं किया है। इनकी एक वीडियो है जिसमें ये कहते हैं कि कादियानी जो हैं ये अहले किबला हैं और क़यामत वाले दिन इनके चेहरे, इनके जो आज़ाए वुज़ू हैं वो चमक रहे हैं। वो तो दज्जाल कहते हैं मिर्जा। नहीं, एक सेकंड, मिर्जा वो तो कादियानी कहते हैं, हम कह रहे हैं कि ये तो एक होती है कि अचानक ये कहे कि मिर्जा बहुत अल्लाह का वली है तो इसको लोग फिर मानेंगे। यही तरीका होता है ना कि आप सॉफ्ट कॉर्नर पहले पैदा करें फिर आहिस्ता आहिस्ता। भाईजान, हम सारी साबित करेंगे कि ये बंदा इस पॉइंट पर ले आए पूरी उम्मत को और अपने जो इसके सुनने वाले हैं कि उनके दिलों में हमदर्दी आ गई है कादियानी, और वो लोग कहने लग गए हैं कि यार इनके खिलाफ तो एक सियासी बहस के ऊपर इनको जनाब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ऐसा किया है, जो कि पिछले इतने अरसे से कादियानियों का मिशन है पाकिस्तान में, जिसमें उन्होंने बड़े बड़े लोगों को खरीदा इस काम के लिए कि ताकि हमारा सॉफ्ट कॉर्नर पैदा किया जाए। मैं ये कह रहा हूं कि ये इसने कहा है कि जी उनके चेहरे क़यामत वाले दिन चमक रहे हैं। ये इन्होंने मिर्जा साहब ने मैं कहा। आपको अभी वीडियो इसके बाद दिखा देते हैं, ठीक। चीजें दे देते हैं। अच्छा, फिर इन्होंने कहा जी कि कादियानियों से निकाह करना कैसे से सवाल हुआ। कहते हैं सुली बात ये कि ये आले किताब से बेहतर हैं। आले किताब कुरान को नहीं मानते, नबी को भी नहीं मानते, तो अब ये क्या अवाम को तरगीब नहीं दी जा रही है कि जनाब वो तो कुरान नबी को नहीं मानते, कम से कम ये कुरान और नबी को मानते हैं, लिहाजा इनके साथ निकाह करना दुरुस्त है। इंजीनियर साहब, अली भाई, पहला सवाल आपकी खिदमत में रखने वाला हूं। बाबों को मानने वाले इंतहाई मुस्तनद आलिम दीन से हमारा एक फड्डा हो गया, झगड़ा हो गया, तनाजा छिड़ गया। वजह आप बने, इसलिए भी आपकी खिदमत में हाजिर हूं। क्या आप वजह क्यों बने? हमने एक पोस्ट शेयर की कि इंजीनियर साहब माज़अल्लाह कादियानी नहीं है, ना कादियानी को स्पोर्ट में बात करते हैं, दलाइल से बात करते हैं। और फिर उसके बाद हमने उनको कॉल की कि हम आपके साथ पॉडकास्ट रिकॉर्ड करना चाहते हैं। उन्होंने हमसे कहा कि ये पोस्ट आपकी है। हमसे उन्होंने पूछा, हमने तस्दीक की कि जाहिर है कि ये पोस्ट हमने शेयर की। उन्होंने हमसे कहा कि आपने इंजीनियर को पक्का सच्चा मोमिन क्यों कहा? अगर आपने अब ये कह ही दिया है तो हम आपके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं हैं, क्योंकि इंजीनियर कादियानियों को सपोर्ट करता है और मुबैना तौर पर वो कादियानी ही है। चूंकि उनके जुमलों से मैंने, चूंकि नाक़िसुल इल्म हूं, मैंने यही अखज़ किया। आप ये कहते हैं कि कादियानियों के आज़ाए वज़ू चमकते होंगे और कादियानियों के हवाले से तारीफ़ी पैगामात भी देते हैं और कलिमात भी अदा करते हैं अपनी ज़ुबान से। आप बता ही दीजिए, आप कादियानी हैं माज़अल्लाह या कादियानियों के हामी हैं? ज़रा उनको भी आज इस बात का जवाब चला जाए। ज़रा बिस्मिल्लाह कीजिए। देखें, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इस दावत हक जो कि ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से किसी फ़िरके के बुज़ुर्ग की दावत नहीं है, बल्कि इमाम कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन खातमुन नबिय्यीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत है, किताब व सुन्नत की दावत है। अल्हम्दुलिल्लाह इसकी कामयाबी में सबसे बड़ा किरदार जिन बड़े अवामिल ने अदा किया उनमें से एक ये वाला भी था कि मुझ पे इन्होंने कादियानियत का इल्जाम लगाया। हालांकि मेरी जिंदगी के 31 बरस बरेलवियत में गुजरे, जिसमें मैं एक डोमिनेंट बरेलवी रहा हूं। दावत इस्लामी में मैं यूनिवर्सिटी लाइफ से फारिग होने तक रहा और उनकी मुख्तलिफ पोस्ट के ऊपर रहा। उस वक्त भी मेरा नाम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा था और मेरे वालिद साहब के नाम के साथ उस वक्त भी मिर्जा ही लगता था, और जेलम की मुख्तलिफ मिलाद की महफिलों में वो मेहमान खुसूसी हुआ करते थे इसी नाम के साथ, और इश्तिहार में नाम के साथ लिखा होता था। उस वक्त तक तो हम कादियानी नहीं थे, और अगर उस वक्त कादियानी थे तो हम बरेलवी कादियानी होंगे यकीनन, और अगर हम बरेलवी कादियानी थे तो इसका मतलब है कि कादियानी बरेलवियों से भी निकले हुए। तो उस वक्त तो कोई मसला नहीं था। ये हमारे मुल्क में एक अदबी गाली के तौर पर किसी शख्स को डिफेम करना हो या अपनी कमजोरियों के ऊपर पर्दा डालना हो, तो उसका हल यह है कि आप अगले बंदे के बारे में ये जुमला बोल दो कि ये कादियानी है या कादियानी नवाज है। इस इल्जाम के बाद
इनका ख्याल ये था कि मैं सहम के बैठ जाऊंगा, जा लेकिन मैं तो आ गया सामने और मैंने कहा कि गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल तुम्हारे बाबों का मानने वाला है। वो सूफी था, वो हनफी था। कल तक वो बरेलवी देवबंदी हनफी जो पूरी दुनिया को ये बताया करते थे कि जो रफुल यदैन शुरू कर ले रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त वो अनकरीब कादियानी हो जाएगा, यानी अहले हदीस को ये गाली दिया करते थे। आज हमने बताया कि हनफी तो खुद कादियानियों का फिरका है और कादियानी हनफियों का फिरका है। ये लाज़िम व मलज़ूम है, क्योंकि कादियानी हनफी सुन्नी थे, उनमें से निकले और वो रफुल यदैन के बगैर नमाज पढ़ते हैं। आज जाए उनकी इबादतगाह में देख लें। हमारा तो नमाज का तरीका वो है जो बुखारी और मुस्लिम में लिखा हुआ है, और वही शेख अब्दुल कादिर जिलानी जिनके नाम की 11वीं ये खा रहे हैं, लेकिन उनकी किताब से नमाज का तरीका नहीं बता सकते, रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफुल यदैन। तो हमने तो ये बताया, और उसके बाद फिर हमने बताया कि थानवी रसूलुल्लाह कलमा जो बदियों के बुजुर्ग ने एंडोर्स किया, बरेलवी उन्हें गलत समझते हैं इसकी वजह से। उसके बाद हमने चिश्ती रसूलुल्लाह जो बरेलवियों के हाथ था वो निकाला, शिबली रसूलुल्लाह निकाला। तो हम इन सारे जाली जो बने हुए रसूल हैं, हम तो उनसे भागे हुए हैं। हमारे नजदीक गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल हो या कोई चिश्ती दज्जाल हो या कोई थानवी दज्जाल हो या कोई शिबली दज्जाल हो, चूंकि ये बुजुर्गों की किताबें छाप रहे हैं और उसको डिफेंड करते हैं और वो कहते हैं कि हाँ रसूल से मुराद उनका नुमाइंदा है, बातिल तावीलात करते हैं। तो हम तो सब के सब को इस्लाम से खारिज समझते हैं, क्योंकि इस्लाम की बुनियाद जिन 3 बड़े अकायद के ऊपर है, अकीदा तौहीद, रिसालत और आखिरत, उनमें से जो अकीदा रिसालत है उसके साथ खत्म नबूवत लाजिम व मलजूम है। तो खत्म नबूवत का मुनकिर, खा वो चिश्ती रसूलुल्लाह पढ़वाने वाला हो या पढ़ने वाला, या थानवी रसूलुल्लाह को एंडोर्स करने वाला, या गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को उम्मती नबी कहने वाला, सब के सब लोग दायरे इस्लाम से खारिज हैं। अब रहा ये कहना कि हम कादियानियों के लिए कोई नरम गोशा रखते हैं, तो भाई जब हम चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह का दिफा करने वाले फिरकों के लिए ये नरम गोशा रखते हैं कि हम इस तहकीक में नहीं पढ़ते कि इस फिरके की मस्जिद का इमाम इसको डिफेंड करता है या नहीं करता, हम उसके पीछे नमाज पढ़ लेते हैं, ठीक है, चंदा उनको देते हैं। तो फिर हम इनके लिए भी नरम गोशा रखे हुए हैं, तो ये कहेंगे कि नहीं आप हमारे लिए नरम गोशा रखो। अगर आपके लिए नरम गोशा रखे हैं तो उनके लिए हम ये नरम गोशा रखे हुए हैं। चूंकि वो एलानिया उम्मती नबी से क्लेम किए हुए, हम उन्हें काफिर समझते हैं, लेकिन हम कहते हैं उनकी हम इल्मी इस्लाह करेंगे। उनकी इबादत गाहों को तोड़ना, उनको राह चलते प्रोसिक्यूट करना और उनके ऊपर हमले करना, पाकिस्तान के कानून को तोड़ना, इन चीजों के हम खिलाफ हैं। और ये सिर्फ कादियानियों के केस में नहीं, मैं क्रिश्चियंस की प्रोसिक्यूशन के भी खिलाफ हूं। मैं हिंदुओं के साथ जो कुछ सिंध में किया जाता है, वडेरे लोग उनकी बच्चियों के साथ जबरदस्ती निकाह करते हैं और उनको इस्लाम में दाखिल करते हैं, मैं तो इसके भी खिलाफ हूं। इसलिए कि ला इकराह फिद्दीन क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय, दीन कबूल करने के मामले में कोई जबर नहीं। अल्लाह ने हदायत को गुमराही से अलग करके बयान कर दिया। तो ये वाला जो नरम गोशा है, जो इंसानियत वाला है, ये दुनिया के हर इंसान के लिए। यही लोग ये हमें कहते थे कि नबी इस्लाम ने तो काफिरों के लिए भी चादरें बिछाई हैं, बताया ना, इल्मी आपने इख्तिलाफ रखना है। तो उनको काफिर मानना ये अलग चीज है, इल्मी इख्तिलाफ रखना और उन्हें दावत देना, उसका तकाजा यह है कि उनको कत्ल करने की बजाय उन्हें इस्लाम की दावत दी जाए, ताकि कादियानियों की नस्लें इस्लाम में वापस आ जाए। और हमारे इस प्लेटफॉर्म की बरकत से सैकड़ों कादियानियों ने इस्लाम कबूल किया है। चूंकि मैंने चंदे नहीं लेने होते, इसलिए मैं अपने साथ खड़ा करके वीडियो नहीं बनवाता, पूरी फैमिली के साथ। ये बताएं कि इनकी आउटपुट क्या है। ये तो जिस मुनाजरे में बैठते हैं, ये तो चिश्ती रसूलुल्लाह और थानवी रसूलुल्लाह के ऊपर ही फंस जाते हैं। ये मुनाजरा भी नहीं कर सकते कादियानियों के साथ। अच्छा जी, कभी भी नहीं, वो तो आगे रख देते हैं। नहीं, ये तो आप नहीं करें, कैसे? जी, मैं आपको वसूख से कह रहा हूं, ये नहीं कर सकते मुनाजरा। और ये बात मैं आपको बताऊं, इस हद तक है, मुझे 2017 के जो धरने थे खादिम रिजवी साहब के, उन धरनों में से एक शख्स ने फोन किया और उसने कहा कि मैं खत्म नबूवत पे काम कर रहा हूं और आपकी हेल्प की जरूरत है। मैंने कहा भाई, खत्म नबूवत के कॉपीराइट सिर्फ इंजीनियर साहब के पास है, खादिम रिजवी भी नहीं खत्म नबूवत पे काम कर सकता। बिल्कुल, टीएलबी वालों को वाजे कहता हूं, ना साद रिजवी कर सकता है, ना खादिम रिजवी कर सकता है, ना मौलाना तारिक जमीर साहब कर सकते हैं, ना तारिक मसूद साहब कर सकते हैं। इवन ये जो 2 गले फाड़ने वाले भाई हैं लाहौर के भाभी, ये भी नहीं खत्म नबूवत पे काम कर सकते। अच्छा जी, मेरा चैलेंज है, जिस दिन उन्होंने खत्म नबूवत पे काम किया, इनके फिरके का चंदा बंद हो जाएगा।
کیونکہ ختم نبوت کا مطلب یہ ہے کہ غلام احمد قادیانی دجال کو بھی غلط کہنا ہے, چشتی دجال کو بھی غلط کہنا ہے, اور تھانوی دجال کو بھی آپ نے غلط کہنا ہے. کبھی ان گلے پھاڑنے والوں نے کوئی ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی ہے چشتی رسول اللہ کے خلاف؟ اب کروا دیں چلے آپ کی ویڈیو کی وساطت سے, مگر وہ چیلنج ہے. وہ مانتے نہیں اور سرکار نہ مانے ویڈیو ریکارڈ کروائے نا, ایمان کا تقاضا ہے نا. آپ مجھ سے ڈیمانڈ کریں جی فلاں جگہ ایک شبلی دجال نکلا ہے, فلاں جگہ جو ہے وہ ایک ابتسام رسول اللہ پڑھوانے والا نکل آیا ہے, فلاں جگہ ہشام رسول اللہ پڑھوانے والا نکل آیا ہے, فلاں جگہ طارق رسول اللہ پڑھوانے والا نکل ہے. مجھے پیش کیا فتویٰ لے لیں, کافر ہے, ان کے ماننے والے بھی کافر ہیں اگر وہ اپنے نام کا کلمہ. ان کو کہیں کہ یہ چشتی رسول اللہ پڑھانے والے, ان کا دفاع کرنے والے, ان کے اوپر کفر کا فتویٰ دیں. انہیں پتہ ہے کہ یہ دیں گے تو بھائی یہ اپنی مسجدوں سے پھر سلامت نہیں نکل سکتے, کیونکہ وہ تو ان چیزوں کا دفاع کرتے ہیں. پیر میر علی شاہ صاحب نے چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا ہے تحقیق الحق فی کلمت الحق میں. ان سے بڑا کون بریلوی ہے؟ وہ تو اپنے آپ کو بریلوی نہیں کرتے تھے, یعنی صوفیوں کے ایک فرقے. اشری تھانوی جو دیوبندیوں کے بزرگ ہیں, انہوں نے السنت الجلیہ فی الچشتیۃ العلیہ میں چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا, میں نے پورا پوسٹ مارٹم کیا. یہ سارے دفاع کرتے ہیں. احمد صاحب بریلوی نے فتاوی رضویہ میں لکھا کہ سبا سنابل رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے, اس میں بھی چشتی رسول اللہ نکلا ہے, اور انہوں نے مناظرے لڑے ہیں. دیکھیں مفتی حنیف قریشی صاحب نے وہابیوں کو ہی مناظرہ کرتے وقت کہا تھا, وہ توصیف راجدی صاحب کے بڑے بھائی بیٹھے ہوئے تھے سامنے, طالب الرحمان شاہ صاحب, ان کو انہوں نے کہا تھا کہ تم یہ شبلی رسول اللہ چشتی رسول اللہ پہ بات نہ کرو, تمہارے بڑے بزرگ انہیں صوفیاء کی شتیات مانتے ہیں, جب وہ فتویٰ نہیں لگاتے تو تم کون ہوتے ہو؟ شبلی بولے اس طرح پڑھ, لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ, اور ختم نبوت کے ڈاکووں, شبلی کو رسول بنانے والوں, لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ, لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. انہوں نے پھر پڑھا لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. اب بات یہ انہوں نے شبلی کو کیا کہا, کون ہے؟ کافر ہے. ان کے علماء نے لکھا شبلی نے جتنی باتیں کی حالت سکر اور مستی میں کی, خبردار زین ہار ہرگز ایسے صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تم بکی جا رہے ہو, تمہارے کافر کہہ رہے ہیں نہ کھولنا, تم بکی جا رہے ہو. خبردار زین ہار ہرگز ایسے صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تم بکی جا رہے ہو, تمہارے کافر کہہ رہے ہیں نہ کھولنا, تم بکی جا رہے ہو. یہ میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ یہ نہیں لگا سکتے, کبھی بھی نہیں لگا سکتے. اب یہ کام شروع کر کے بتا دیں, یہ کبھی بھی نہیں لگا سکیں گے. اس کے رائٹس میرے پاس ہے, تو اسے میں نے فون پہ کہا کہ رائٹس تو میرے پاس ہے, آپ کیسے ختم نبوت پہ کام کر رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں دیکھیں میرے یہ پیجز ہیں قادیانیوں کے خلاف. میں نے کہا نہ, قادیانیوں کے خلاف تو ختم نبوت کا ایک جز ہے. ختم نبوت یہ ہے کہ غلام احمد قادیانی بھی دجال ہے, چشتی بھی دجال ہے, تھانوی بھی دجال ہے, جس طرح انہوں نے ہمیں بتایا. اگر انہوں نے نہیں کھلوایا تو اللہ کے حضور بری ہیں. کل کو 500 سال بعد قادیانی کے ماننے والے بھی کہیں گے جی غلام احمد قادیانی نے کوئی امتی نبی ہونے کا دعویٰ نہیں کیا, تو ہم یہ کہنا شروع کر دیں گے انہوں نے نہیں کیا, چلیں اس زمانے میں کوئی کر لے. یہ چونکہ کہتے ہیں کہ آپ کو سمجھ نہیں آیا, معرفت کی بات ہے, تو ہم یہی کہتے ہیں کہ جنہوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے ہیں ان کو بھی آپ ایکسپوز کریں. تو اس نے کہا علی بھائی اگر میں یہ کروں گا تو میرا تو پیج ہی نہیں چلے گا آگے. تو میں نے کہا آپ نے آندہ سے کہنا ہے ہم اینٹی قادیانی کام کر رہے ہیں, ختم نبوت پہ نہیں کر رہے. ان کا بالکل ٹھیک ہے. پھر اس نے مجھے خود بتایا کہ میں چلا گیا ربوہ, اچھا, ان سے ڈسکشن کرنے کے لیے. کہتا ہے میں نے تو بڑے کانفیڈنس کے ساتھ وہاں پہ جا کے ختم نبوت ڈسکشن کی. انہوں نے چشتی رسول اللہ تھانوی رسول اللہ میرے سامنے رکھ دیا, میرے ہاتھ پاؤں پھول گئے. تو جب ایک مسلمان کہتے کہ ہم نہیں مانتے بھائی, ہم دجال سمجھتے ہیں بھائی, اگر وہ دجال کہیں گے میرے بھائی, اگر وہ دجال کہیں گے تو اپنے فرقے میں کیسے واپس آئیں گے؟ حنیف قریشی صاحب نے ایک چھوٹی سی بات میں اختلاف کیا ہے نا, تو دیکھیں ان کی کتنی ٹرولنگ ہو رہی ہے. اختلاف رائے کیا تو اپنے فرقے میں واپس نہیں آ سکتے. یہ مسئلہ ہے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو اندازہ ہو گیا کہ مسئلہ بگڑ گیا. انہوں نے اپنی طرف سے بڑی ہوشیاری دکھائی اور ایک ویڈیو ریکارڈ کروا دی کہ مجھے تو 1971 میں پتا چل گیا تھا کہ یہ سارے بزرگوں کی کہانیوں والی کتاب فراڈ ہے. تو میں نے کہا 52 سال تک آپ گونگے شیطان بنے رہے, اتنے لوگوں کا آپ عقیدہ خراب کرتے رہے. ہمیں تو جیسے ہی پتا چلا ہم نے سب سے پہلے بریلویت کا لبادہ اتارا. ٹھیک ہے, جس طرح آپ نے پوڈ کاسٹ کے بعد یہ جو زرق برق لباس ہے اتار دینا ہے, ہم نے فوراً اتار دیا. ہم نے کہا بھائی جب نبی علیہ السلام کے ساتھ کوئی گستاخی کر رہا ہے تو بھائی بریلویت پھر اسی چیز کا نام ہے کہ نہ چشتی دجال بچے گا, نہ تھانوی دجال بچے گا, نہ شیولی دجال بچے گا, اور نہ غلام احمد قادیانی دجال بچے گا. لیکن علی بھائی اتنی تعریف کے ازائے وضو چمکتے ہوں گے قادیانیوں کے, یہ آپ نے کیوں؟ نہیں, یہ تو بات ہے ہی نہیں ہے. پہلے تو مجھے یہ بتائیں, آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہے یا کوئی کلپ کٹا ہوا دیکھا ہے؟ میری جانب تو کلپ ہی آئے بھائی, کلپ ہی ہے, اور انہوں نے بھی کلپ ہی لگایا تھا. ہاں بس کلپ لگایا تو وہ بات کہیں اور ہی ہوگی. تو آپ نے کیا کہا تھا؟ ہاں تو یہ تو انہی سے پوچھے میں نے کیا کہا تھا, تاکہ آپ کو یہ پتا چلے
کہ جس کے پاس بھی آتا ہے اس کے پاس کلپ آتا ہے, پوری بات نہیں آپ آتی. کے پاس حاضر ہوئے, آپ بتا دیں. ہاں جی, میں بتا دوں گا, لیکن اس طرح کے کلپ پہلے بھی کاٹ رہے ہیں, آندہ بھی کاٹیں گے. میں چلیں ایک آپ کے آنر دیتے ہوئے آپ کو بتا دیتا ہوں, ادروائز مجھے ضرورت نہیں ہے. جو بھی آپ کو میرا کٹا ہوا کلپ بھیجے اسے کہ پوری ویڈیو بھیجو, ٹھیک ہے, صحیح. تو وہ قیامت تک نہیں بھیج سکے گا. یہ بھی میرا چیلنج ہے, کبھی تک بھیج نہیں سکے, کیونکہ جس شیطان کے پاس آئی بھی ہے اس نے بھی پوری نہیں دیکھی ہوئی. یہ کسی شیطان نے کاٹی اور آگے چلا دی, وہ پوری ویڈیو کسی کانٹیکسٹ میں چل رہی ہے, ٹھیک ہے اسی کانٹیکسٹ کے ساتھ بات لے کے میں کہیں سے سٹارٹ ہوا ہوں. جی, اگر اسی ویڈیو کے اندر میں نے قادیانیوں کو کہا ہو کہ یہ کافر ہیں, جی ٹھیک ہے, تو پھر مسئلہ ختم ہو جائے گا نا. ظاہر ہے, ظاہر ہے. ہاں, تو وہ اس لیے آپ کو پورا کلپ نہیں نہ دے رہے. ظاہر ہے. میں نے یہ بتایا تھا کہ پولیس رات کے اوپر جا کے چھانٹی ہو جائے گی منافقین کی اور اہل ایمان کی, ٹھیک ہے, پولیس رات کے اوپر. پولیس رات سے پہلے جو جو بھی مسلمانوں کے فرقے ہیں, خواہ وہ کافر تھے, گمراہ تھے, بدعتی تھے, سب کے سب نمازیں پڑھتے تھے, جی, ان کی تفریق نہیں ہوگی, عزائے وضو چمک رہے ہوں گے. ظاہر ہے کہ وہ دنیا میں مسلمانوں کا لیبل ان کے اوپر لگا ہوا تھا, نماز تو لیکن جس طریقے سے انہوں نے امت کو یہاں دھوکہ دیا, وہاں ان کا دھوکہ نہیں چلے گا. جیسے ہی پولیس رات پہ پہنچیں گے اس طرح کے منافقین کٹ کٹ کے جہنم میں گریں گے. بات یہ ڈسکس ہو رہی تھی کہ پولیس رات کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں میں جو چھپے ہوئے منافقین ہیں, جو اہل قبلہ اہل کلمہ تھے, کیا قادیانی اہل قبلہ اہل کلمہ نہیں ہے؟ اسی قبلے کی طرف نماز پڑھتے ہیں, اہل کلمہ بھی ہے وہ. ویسے وہ غلام القادیانی کو رسول اللہ نہیں کہتے, امتی نبی کہتے ہیں. کلمہ وہ یہی پڑھتے ہیں محمد رسول اللہ, ٹھیک ہے. آپ نہیں کہیں دکھا سکتے انہوں نے. کل ملا کر تو بات یہ ہے کہ ان ساری جھوٹی باتوں کو قبول کرنا اتنا ہی مشکل ہے جتنا ایک کڑوے سچ کو قبول کرنا. کیونکہ اگر یہ اس بات کو قبول کرنا بھی چاہیں تب بھی اس بات کو قبول نہیں کرنا چاہیں گے, کیونکہ جیسا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کہا کہ ان کا پھر اس فرقے میں واپس جانا مشکل ہو جائے گا. تو یہ بات بالکل صحیح ہے. تو یہی وہ اصل بات ہے کہ جو کچھ مولویوں کو سچ بولنے سے روکتی ہے. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا, اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.